औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के बाबरकत नाम के साथ शुरू करता हूँ जो दिलों के हाल बेहतर जानता है। मेरी तरफ से देखती आँखों सुनते कानों सबको अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम आका दो आलम खातमुन नबिय्यीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, आपकी आल पाक पे, सहाबाए कराम पे, औलियाए कराम पे दरूद व सलाम के बाद मेरा आज का मौजू है ईरान और इसराइल और अमेरिका की जंग में तेज़ी। मिसाइलों की बारिश होना शुरू हो गई है ईरान पर भी और इसराइल पर भी, इस पे बात होगी। और पाकिस्तान के अंदर 9 मई के वाक़यात में जो रावलपिंडी की दहशत गर्दी की अदालत थी उसने उन लोगों को सज़ाएं सुनाई हैं जो कि GHQ हमला केस में बराह रास्त मुलव्वस थे, जिनकी वीडियोस, जिनके प्रूफ, जिनके सबूत मौजूद थे, जिनकी वीडियो कॉलें मौजूद थी, किस तरह वो कारकुनों को हदायत दे रहे थे, उनको सज़ाएं हुई हैं 10-10 साल, इस पे बात होगी। और किस तरह कासम सूरी, शहबाज गिल जैसे एजेंट गद्दार अब खुल के सामने आ गए हैं कि वो मोसाद के और CIA के बाकायदा तनख्वाहदार मुलाजम हैं, इस पे बात होगी। और कासम सूरी एक टैक्सी ड्राइवर से खरबपति कैसे बना, इस पे बात होगी। और उसके बाद ये उस्मान बुज़दार रात को 2 बजे काशाना सेंटर के यतीम खाने में क्या कर रहा होता था, किस मकसद के तहत जाता था। ये राजा बिशारत रावलपिंडी वाला ये काशाना सेंटर में रात को वज़ीर दाखिला था पंजाब का, क्यों जाता था, इस पे बात होगी। और उसके बाद खुल के बात होगी कि पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान को कैसे सबक सिखाया और पाक फ़ौज के मुकाबले में सुहेल अफरीदी जैसा गद्दार एक और फ़ौज तैयार कर रहा है। इसमें टोटल उसको ये पता हुई कि लाहौर से 3 यूथिए जिन्होंने अपने नाम इंटर करवाए थे उनको दहशत गर्दी एक्ट के तहत उठा लिया गया है, और जब उनका रिकॉर्ड चेक किया गया तो चोटी के दहशत गर्द निकले हैं वो। अब इससे आप अंदाज़ा कर लें कि फौज के मुकाबले में दहशत गर्दों को लाया जा रहा है, इस पे बात होगी और खुल के होगी, तफसील के साथ होगी। और ईरान की बेवकूफ़ियाँ हद से ज़्यादा बढ़ती जा रही हैं, उनके अंदर के गद्दार हद से ज़्यादा खुल के सामने आ रहे हैं, इस पे बात होगी। तो सबसे पहले अब आप आ जाएं जनाब असल मौजू की तरफ के देखें, ये मेरे अकेले का चैनल नहीं है, ये हम सब का चैनल है, ये आप सब का चैनल है, ये पूरी दुनिया में हक सच देखने और सुनने वालों का चैनल है। ये अल्लाह की करम नवाजी है कि उसने मुझे ये एजाज़ दिया है कि मैं पाकिस्तान का सबसे सीनियर सहाफ़ी हूँ। मैंने अपनी सहाफ़त का आगाज़ 1975 में नवाए वक्त अखबार से किया था। आरफ निज़ामी साहब मेरे उस्ताद मोहतरम हैं, वो नवाए वक्त अखबार के मालिक भी थे और उन्हीं का लगाया हुआ पौधा हूँ जो कि आज कद्दावर दरख्त बन के आप लोगों को हक सच दिखा रहा है। इतना सच होता है तो उतना ही बताया जाता है, ये यूथियों की तरह, यूथिया ट्यूबरों की तरह झूठ बोल के इतना नहीं किया जाता है, क्योंकि आजकल फितरों का दौर है और फितना ही बिक रहा है, झूठ बिक रहा है, सच की अहमियत ख़त्म होकर रह गई है। लेकिन खुदारा जो थोड़े बहुत लोग बचे हैं ना हक सच देखने और सुनने वाले, उनको देखा करें, सुना करें। ज़रूरी नहीं है मुझे ही सुने, लेकिन देखें कि कौन आप लोगों को हक सच दिखा रहा है, कौन आप लोगों को झूठ की तरफ लेके जा रहा है। ये सबसे बड़ी मिसाल ये देख लें, पिछले 2.5 सालों से ये यूथियों को बेवकूफ़ बना रहे हैं ना,
یہ عمران ریاض، عادل راجہ. اب عادل راجہ ایک دہشت گرد ہے، وہ صحافی تو ہے نہیں ہے. شہباز گل کون سا صحافی ہے؟ وہ CIA کا ملازم ہے، را کا موساد کا ملازم ہے. اور یہ قاسم سوری، وہ جو ٹیکسی ڈرائیور تھا کھرب پتی بنا ہوا امریکہ پہ بیٹھا ہوا ہے، وہ بھی امریکن ایجنٹ تھا، CIA کا، موساد کا، را کا ایجنٹ تھا. اور وہاں بیٹھ کے کیا بیان دے رہا ہے کہ ٹرمپ صاحب نے جو 11 طیاروں کا ذکر کیا ہے اس میں 5 انڈیا کے گرے تھے اور 6 پاکستان کے گرے تھے. میں ایک ہی بات اس کے لیے کہتا ہوں، روزے کی حالت میں ہوں، کہ قاسم سوری، لخ دی لعنت ہے تیری ماں پہ جس نے تجھے جنم دیا، اور شہباز گل، لخ دی لعنت تیری ماں پہ جس نے تجھے جنم دیا، اور لخ دی لعنت تم دونوں کے باپوں پہ جن کی گندی گلیز تربیت نے تمہیں اس حال تک پہنچایا. ان لوگوں کا ایمان ڈالر ہے. خدا را ان کے پیچھے لگ کے ملک کا کباڑا نہ کریں. سوری جی، گلا کچھ خراب ہوا ہے نا، پکوڑے کھا کے پانی پی لیا تھا. تو اب دیکھیں، ویسے بھی عمر 76 سال ہو گئی ہے، تو اب ایسی چھوٹی موٹی تو گڑبڑیں لگی رہتی ہیں. یہ اللہ کا کرم ہے کہ اس نے یہ اعزاز دیا ہوا ہے کہ میں آپ لوگوں کو حق سچ دکھا رہا ہوں. تو کوشش کیا کریں ویڈیوز کو سکپ نہ کیا کریں، پوری دیکھا کریں، اور گروپوں میں شیئر بھی کر دیا کریں، اور چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیا کریں، یا گھر میں، فیملی میں، دوست احباب میں سے لوگوں کو کروایا کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ حق سچ پہنچایا جا سکے. جو فوج کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں نا، اب بھی یہ ٹائم ہے، آنکھیں کھول لو، یہ دیکھ لو کمزور فوج ہو تو کس طریقے سے حملہ کیا گیا. وہ اس کے ملک کا صدر کو بیوی سمیت اٹھا کے لے گئے تھے، یہ ورجینیا کا. اور اس کے بعد ایران کا اشر دیکھ لیں، آپ لوگوں کے سامنے ہی ہے. اگر ایران کی فوج طاقتور ہوتی، وہ دھماکے کر چکی ہے، کریڈٹ نواز شریف کو جاتا ہے. پوری دنیا کا پریشر برداشت کر کے اس نے یہ دھماکے کیے تھے. حالانکہ بے نظیر بھٹو کو اللہ جنت نصیب کرے کہ اس کا بیان تھا کہ اگر میں وزیر اعظم ہوتی تو میں 5 ارب کا وہ وصول کر لیتی اور دھماکے نہ کرتی. یہ بے نظیر کا بیان تھا کہ پاکستان کے قرضے ختم کروا لیتی اور دھماکے نہ کرتی. تو ہمارا بھی آج یہی اشر ہونا تھا. بم ایران کے پاس بھی موجود ہے، لیکن تجربہ نہیں کیا ہوا تھا، کسی کو یقین ہی نہیں. پاکستان نے تجربہ کیا ہوا ہے، اور کنفرم ایٹمی قوت ہے نا. اس پہ حملہ کرنے سے پہلے امریکہ، اسرائیل اور جتنے بھی یہ عالمی طاقتیں ہیں، یہ 100 مرتبہ سوچیں گی. اور اس کے بعد کمانڈر ہونا چاہیے دلیر. خالد بن ولید کی قیادت میں جتنی بھی جنگیں لڑی گئی، ساری کی ساری جیتی تھی مسلمانوں نے. ایک بھی جنگ خالد بن ولید کی سپہ سالاری میں، جب وہ سپہ سالار تھے، تو ایک بھی جنگ مسلمان ہارے نہیں تھے. تو پھر اندر کے غداروں نے کہہ کلا کے خالد بن ولید کو ہٹوا دیا تھا. پھر وہ عام سپاہی کی طرح لڑتا رہا. پھر بھی کمانڈر نہیں تھا، عام سپاہی کے طور پہ بھی، جب تک وہ ان میں جسم میں جان. ان کے جسم کا یہ حال تھا کہ کوئی جسم کا ایسا حصہ نہیں تھا جس پہ زخم کا نشان نہ ہو. اور ان کی شہادت نہیں تھی لکھی ہوئی. کتنی ہزاروں جنگیں انہوں نے لڑی اور کامیابی بھی عطا ہوئی. کتنی مرتبہ موت کے قریب پہنچ کے بھی بچ گئے. کیوں کہ اللہ نے ان کا نصیب میں شہادت نہیں لکھی ہوئی تھی، ان کا بستر پہ موت لکھی ہوئی تھی، بستر پہ ہی ہوئی ہے. تو اس لیے کہتے ہیں موت سے مت ڈرو، جو رات قبر میں ہے وہ باہر نہیں ہو سکتی ہے. صرف ایمان اس چیز پہ رکھو کہ ہمیں آخر میں اللہ تعالیٰ کے پاس جب جائیں تو ہم سرخرو ہو کے جائیں. کسی فرقے میں مت پڑو، فرقوں میں ہی پڑھ کے تباہ ہوئے ہیں ہم. آج دیکھیں کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ بھائی وہ تو شیعہ ہیں، ان کو مار رہے ہیں تو خیر ہے. نہیں، مسلمان ہیں وہ. پہلے مسلمان ہیں، بعد میں شیعہ ہے.
لیکن ان کی بھی ایک بات پہ مجھے دکھ ہوتا ہے کہ ان کی بیوقوفیاں دیکھیں کہ اسکول کھلائے ہوئے تھے انہوں نے، وہاں پہ ایک سکول میں 186 بچیاں شہید ہوئی ہیں۔ بھائی تم لوگ جنگ لڑ رہے ہو، کیا مذاق ہے یہ؟ جو سکول کھول کے بیٹھے ہوئے تھے ان بچیوں کو ناک مروا دیا۔ یہ جہالت ہے اور کچھ بھی نہیں۔ اور اس کے علاوہ دیکھیں کہ یہ کیا نام ہے، سعودیہ نے پاکستان کو کہا کہ بھائی آپ لوگوں کا ہمارے ساتھ دفاعی معاہدہ ہے، ہمارے اوپر ایران حملے کر رہا ہے۔ تو وہ حافظ سید عاصم منیر صاحب نے سعودیہ میں جا کے وہاں ان کو یہ سمجھایا ہے، قائل کیا ہے کہ دیکھیں ہمارا معاہدہ آپ لوگوں کے ساتھ ہے، آپ لوگوں پہ جب حملہ ہوگا تو پھر ہم لڑیں گے۔ وہ حملہ ہوا ہے تو امریکہ کے اڈے پہ ہوا ہے، کیوں آپ لوگوں نے اڈے دیے ہوئے تھے؟ کھل کے بات کیا، حافظ صاحب ڈرنے والوں میں سے نہیں ہے، کھل کے بات کیا اس نے کہ بھائی جب آپ لوگوں کو پہ سعودیہ پہ حملہ ہوگا نا تو پھر ہم لڑیں گے، ضرور لڑیں گے، معاہدے کے مطابق ہم اس پہ عمل کریں گے۔ اور پھر پاکستان نے ایران کو کہا ہے کہ بھائی سعودیہ پہ حملہ نہیں کرنا، وہاں پہ خانہ کعبہ ہے، وہاں پہ مسجد نبوی ہے، ٹھیک ہے آپ امریکی اڈوں کو پوری دنیا میں جس جس ملک میں بھی ہے تباہ کرو، لیکن کسی ملک کے اوپر حملہ نہیں کرنا۔ وہ ان کے اس میں آ گئی بات ذہن میں، تو انہوں نے معذرت کر لی پھر کل تمام اسلامی ممالک سے۔ یہ پاکستان کی بہت بڑی کامیابی ہے۔ کہاں پاکستان کو لوگ یہ سمجھتے تھے کہ یہ ایک بھکاری ہے، کہاں اب اتنی اہمیت ہے کہ پاکستان کی بات مان کے ایران نے باقاعدہ معذرت کی۔ تو خدا را اب دیکھو کہ اچھا ایک بات آپ لوگوں کو بتا دوں کہ یہ بتا نہیں رہے ہیں، تقریباً 70% تباہ ہو چکا ہے اسرائیل، 30% بچا ہے۔ وہ تھا کتنا کچھ، یہ تو عربیوں نے بزدلوں نے اس کو سر پہ چڑھایا ہوا تھا۔ انہوں نے کبھی اپنی عیاشیوں میں لگے رہے ہیں، ان کا پیسہ امریکہ لوٹ کے کھا رہا تھا اور امریکہ کو ہی لا کے بٹھایا ہوا تھا اس طریقے سے کہ بھائی یہ ہماری حفاظت کرے گا۔ یہ وہ مثال ہو گئی نا کہ دودھ کی چونکہ نگرانی پہ انہوں نے بلا بٹھایا ہوا تھا، اب بلے نے خود پینا ہے، خود ہڑپ کرنا ہے یا تم لوگوں کے لیے رکھنا ہے دودھ؟ تو وہی ہوا ہے۔ اب ان کی آنکھیں کھلی ہیں کہ بھائی یہ تو اسرائیل کے دفاع کے لیے بیٹھا ہوا تھا اڈے بنا کے، پیسہ ہمارا لگ رہا تھا۔ ہر کام جو ٹرمپ نے کیا ہے نا، یہ اللہ کی مدد سے پاکستان کی حمایت میں گیا ہے۔ اب دیکھیں یہ جیسے ہی جنگ ختم ہوگی نا، تمام عرب ممالک پاکستان کے ساتھ دفاعی معاہدے کریں گے، وہاں سے اڈے ختم ہو جائیں گے، پاکستان وہاں پہ اڈے بنائے گا، پاکستان مزید فوج بھرتی کرے گا اور مزید پیسہ باہر سے جو ان کی سیلریاں آئیں گی اور اس کے علاوہ جو پیسہ جو آئے گا نا حفاظت کے لیے، وہ پاکستان کی معیشت کو بہتر کرنے کے لیے استعمال ہوگا۔ اور وہی ابھی سعودیہ کے شاہ نے کہا کہ بھائی جنگ جیسے ہی ختم ہوتی ہے نا تو فوری طور پہ میں پیمنٹ کروں گا، تو آئی ایم ایف کے چنگل سے نکلو۔ آئی ایم ایف کے چنگل سے ہم نکلیں گے، عمران خان کی مہربانی ہوئی ہے، یہ خان نہیں ہے، یہ یوتھیا پٹھانوں نے اس کو باپ بنایا ہوا، ابو بنایا ہوا ہے، یہ پنجابی ہے اور نیازی ہے، یہ نیازی ہے، نیازی۔ تو اس نے یہ آئی ایم ایف کو دیا ہوا ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان، ہمارے پاس اسٹیٹ بینک ہی اپنا نہیں ہے، وہ ہم نے گروی رکھا ہوا ہے، تو ہم اس میں سے 1 روپیہ نکال نہیں سکتے ہیں ان کی اجازت کے بغیر۔ تو کون سی ہماری آزادی ہے؟ ہمارا بجٹ بناتا ہے آئی ایم ایف، ہمیں بجلی اور گیس کے ریٹ دیتا ہے آئی ایم ایف، یہ جو پیٹرول کے ریٹ بڑھے ہیں یہ بھی آئی ایم ایف کی ہدایت پہ ہی بڑھے ہیں، اور یہ اس کا فائدہ گورنمنٹ کو نہیں ہوا ہے، اس کا فائدہ ہوا ہے کمپنیوں کو جنہوں نے سٹاک رکھا ہوا تھا۔ ٹھیک ہے گورنمنٹ نے بھی کچھ ٹیرف بڑھایا ہے اس کو، لیکن تھوڑا سا منافع ہوا ہے، زیادہ کمپنیوں نے اٹھایا فائدہ۔
किस लिए? कि उन्होंने स्टॉक किए हुआ था, इन्वेस्टमेंट की हुई थी। ये तो ऐसे ही है ना कि जैसे आप लोग डॉलर लेके रख लेते हैं, कल डॉलर का रेट अचानक बढ़ जाता है, तो आपको अब कानूनी तौर पे तो कोई नहीं कह सकता है कि भाई ये आप डॉलर पुराने रेट पे ही हमें वापस करो। इसी तरह उन कंपनियों ने इन्वेस्टमेंट की हुई थी, अब वो रेट बढ़ा के बेच रही हैं। इसमें कोई कानून उन पर लागू नहीं होता है कि उनको गवर्नमेंट कहे कि भाई पुराने रेट पे ही बेचो, क्योंकि पीछे से तेल आ नहीं रहा है, अब बनाए और मुफ्त बंद है। ये सिर्फ फर्जी खबरें हैं कि पाकिस्तान को, चीन को, कोई नहीं, वहां पे जंग हो रही है उस एरिया में, वहां पे कोई तजारती जहाज दाखिल ही नहीं हो रहा है, हत्ता कि अमेरिका के जहाज भी वहां से नहीं गुजर सकते हैं। तो पाकिस्तान तो किसी खाते में ही नहीं है ना। जो सुपर पावर है ना अमेरिका, उसके जहाज भी अब नए और से नहीं गुजर सकते हैं। वहां पे उन्होंने वो बिछा दी हुई हैं बारूदी सुरंगें, जो जहाज को डुबोने की सलाहियत रखती हैं। पानी में भी बारूदी सुरंगें लग जाती हैं। तो उसके बाद देखें, अब तकरीबन 70% इसराइल तबाह हो चुका है, 30% रह गया। इंशाअल्लाह मेरे नबी पाक के वसीले से अल्लाह 30% को भी तबाह करेगा, 100% इसराइल तबाह होकर रहेगा। तो उसके बाद वहां पे जो जंग हो रही है ना, उसमें मैं आप लोगों को 100% गारंटी के साथ बता रहा हूं कि वहां पे गाइडलाइन देने वाले सब के सब पाकिस्तानी हैं। पाकिस्तान की गाइडलाइन लेके वो कर रहे हैं। अच्छा, 2 तैयारों ने जाके वहां पे इसराइल में तबाही मचाई है, सबसे ज्यादा है, उसमें उनके 2000 यहूदी जहन्नम वासल हुए हैं। वो आए, हमला करके मिनटों में वापस। वो कौन से जहाज थे? जेएफ थंडर, पाकिस्तान के। तो अब भी ये यूथ अगर कहे ना, तो फिर उनकी पैदाइश पे ही लानत है कि पाकिस्तान ईरान का साथ नहीं दे रहा है। ईरान ने खुद शुक्रिया अदा किया पाकिस्तान का, कि पाकिस्तान का हम शुक्रिया कहाँ पे अदा किया है? अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर, कि हम पाकिस्तान का सबसे पहले नंबर पे पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करते हैं, और उसके बाद चीन का शुक्रिया अदा करते हैं। पाकिस्तान का शुक्रिया ऐसे कि वो पाकिस्तान, उनको जब उनके सिस्टम को जाम किया जाता है, तो पाकिस्तान के पास ये सलाहियत है कि उस सिस्टम को ओपन कर दिया जाए। वरना अगर सिस्टम जाम हो जाए तो उनके जहाज उधर ही खड़े रह जाते हैं, मिसाइल उधर ही खड़े रह जाते हैं, कोई चीज भी चल नहीं पाती है। तो ये सलाहियत पाकिस्तान के पास है इस्लामी मुमालिक में, कि पाकिस्तान खोल के दे रहा है उनको। उसके बाद फिर चीन अपने सैटेलाइट के थ्रू उनको गाइडलाइन दे रहा है, जिससे वो दुश्मन के दुरुस्त दुरुस्त निशाने मिसाइल जाके लग रहे हैं। ये चीन की तरफ से हो रहा है। और अब आप आ जाएं यूथियों की तरफ। सुहेल अफरीदी फौज के मुकाबले में एक फौज तैयार कर रहा है। इसमें लाहौर से 3 यूथिया शामिल हुए थे, मतलब बाद में तहकीक हुई तो तीनों के तीनों चोटी के दहशतगर्द निकले, उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। ये मतलब दहशतगर्दों की फौज तैयार कर रहे हैं पाक फौज के मुकाबले में। और जो भी बंदा दाखिल होगा ना इनके साथ, इस फोर्स में शामिल होगा, खास तौर पे अपने बच्चों पे नजर रखें, अपने जो यूथिया ब्रिगेड है ना उन पे नजर रखें। कल को ये ना कहिएगा कि हमारे बच्चों के साथ ज्यादती हो गई है, इनको दड़ा मरच वाला डंडा नीचे से घुसेड़ के ना मुंह से बाहर निकाला जाएगा जो फौज के मुकाबले में आएगा। अफगानियों का अशर देख ले, उनका क्या हुआ है, तो तुम तो ना 3 में हो ना 13 में हो, तुम्हारा तो कोई अगला पिछला ही नहीं है। तो उसके बाद अब आप देखें किस तरीके से ये फौज के मुकाबले में फौज बनाई जा रही है। और उसके बाद ये उस्मान बुजदार, मेरे पास वीडियोस मौजूद है, कन्फर्म जराए से बता रहा हूँ कि ये रात को 2 बजे जाके काशाना सेंटर लाहौर, यतीम खाना, यतीम बेबस लाचार बच्चियाँ जिनका आगे पीछे कोई नहीं, वो सरकारी अदारे में पढ़ी होती थी कि यहाँ पे हम महफूज हैं, वहाँ से ये दरिंदे जाके लड़कियों का इंतखाब करते, फिर लाके इमरान दरिंदे के वाले करते उनको। इमरान दरिंदा अपनी जिनसी ख्वाहिश पूरी करने के बाद फिर
बुशरा बीबी के हवाले कर देता था, वो फिर उनको जादू में इस्तेमाल करती थी, उनकी हड्डियां जला के उनको, ये जुल्म होता रहा है। ये इस वजह से दोनों मियाँ बीवी अब अल्लाह की पकड़ में आए हुए हैं। अल्लाह इनको तबाह व बर्बाद करे, अल्लाह इनकी नस्लों को भी तबाह व बर्बाद करे। रोज़े की हालत में मेरी ये दिल से दुआ है। और अल्लाह मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत करे, आपा सैयद आसम मुनीर साहब की हिफाजत करे, अफवाज पाकिस्तान की हिफाजत फरमाए, पाकिस्तान की सरहदों की हिफाजत फरमाए, और पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ भी मुसलमान कुफ्फार से लड़ रहे हैं, अल्लाह उन सब की मदद फरमाए। अल्लाह हम सब की इबादत कबूल फरमाए। परसों से आखिरी अशरा शुरू हो रहा है। इस आखिरी अशरे में एक रात ऐसी है जो 1000 रातों से बेहतर है, लेकिन हमने 27वीं बना ली हुई है नहीं। इन 10 दिनों में तलाश करें, छुपा दिया गया है उस रात को। 10 दिन पूरे इबादत कर लेना आखिरी अशरे की। अल्लाह हम सब की इबादत कबूल फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह हाफिज।